अजला 2018 से केपी के इंतजामी कंट्रोल में है। खैबर पख्तूनख्वा को एनएफसी में इसका हिस्सा नहीं दिया जा रहा। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा आपने सूबे के अवाम का मुकदमा पेश किया, तमाम शुरका ने हमारे मौक़िफ़ को माना। आइंदा इजलास जनवरी में होगा। 18 से अब तक कबायली अजला खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है। एनएफसी का शेयर पूरे सूबे में तकसीम होना था, ना ही वो दिया गया। इजाफी की तो हम बात नहीं करते, तीनों सूबे उनको अपना हक दिया जा रहा है। अफसोस की बात है कि खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को उनका हक नहीं दिया जा रहा। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने दहशतगर्दी की जंग में बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। हमारी वहाँ लोगों की मईशत तबाह हुई है, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है। तमाम शुरका असूली तौर पर इस बात से मुतफिक हो गए। अगला एनएफसी का मीटिंग मिड ऑफ जनवरी तय पाया है। पेशावर में गुज़श्ता माह ताजिर को भत्ते की धमकी देने वाले मुल्ज़िमान के खिलाफ पुलिस का एक्शन और शानदार। पेशावर में कार्रवाई के दौरान 3 भत्ताखोर हलाक हो गए हैं। इस वक्त हमारे नुमाइंदे सज्जाद हैदर सीसीपीओ पेशावर मियां सईद के साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी सज्जाद। गुज़श्ता माह ताजिर को जो है भत्ताखोरी की जो है धमकी की कॉल आई थी और उससे 3 करोड़ रुपए का मुतालबा किया गया था, जिसके खिलाफ पुलिस ने एफआईआर दर्ज की और आज पुलिस की जानिब से एक ऑपरेशन किया गया जिसमें 3 मुल्जिमान को हलाक किया। हमारे साथ सीसीपीओ पेशावर मियां सईद मौजूद है, उनसे हम जानना चाहेंगे, सर ये कौन लोग थे, ऑपरेशन किया गया? देखें, आपको पता है, एक तो आपके चैनल भी हाईलाइट किया था कि भत्ते की कॉल आई, तो आपको पता है बड़ी अलार्मिंग होती है। ओवरऑल है कि ये बिज़नेस के लिए बड़ी अलार्मिंग होती है, जो यहाँ पर बिज़नेस कम्युनिटी है। बहरहाल उसके अलावा ये 15 साल से एक्टिव थे जी, और इनकी तकरीबन 35 एफआईआर सिर्फ पेशावर में दर्ज थी। उसके अलावा 4 सद्दा नौशहरा में भत्ते की एफआईआर इन पर दर्ज थी। और ये इन्होंने अपना टारगेट किलिंग का एक नेटवर्क बनाया हुआ था। जो इनको भत्ता नहीं देते थे उनको ये मारते थे। इसी के दौरान इन्होंने पुलिस के कई कांस्टेबल्स को शहीद किया, एक एएसआई को शहीद किया। इन्होंने कोशिश की कि ये मुल्क से भागने की कोशिश की, उसको हमने नाकाम किया। इन्होंने पनाह ले ली और ये बड़े ही पोशीदा तरीके से ऑपरेट कर रहे थे। लेकिन हम लोग की स्पेशल ऑपरेशन टीम ने फौरी तौर पे कल रात को कार्रवाई की। एक टीम ने शांगला में कार्रवाई की और एक निशापुर में की। जी बिल्कुल, हमारे साथ सीसीपीओ मौजूद थे और उनका यही कहना था कि 3 मरकजी मुल्जिमान जो है इसमें हलाक हो गए हैं, जबकि उनके दीगर 2 साथियों के लिए ऑपरेशन भी जारी है। बहुत शुक्रिया सज्जाद। दाइश की मुआवनत के इल्ज़ाम में वर्जीनिया से अफगान बाशिंदा गिरफ्तार कर लिया गया है। अमरीकी होमलैंड सिक्योरिटी के मुताबिक अफगान शहरी जान शाह सफ़ी को गुज़िश्ता रोज़ कस्टम्स इन्फोर्समेंट एजेंसी ने गिरफ्तार किया। मुलजिम ने अफगानिस्तान में अपने वालिद को असलहा पहुंचाया तो दाइश का कमांडर था। जान शाह सफ़ी 2021 में बाइडन इंतजामिया के दौर में अमरीका पहुंचा था। सेक्रेटरी होमलैंड सिक्योरिटी के मुताबिक हमारे बहादुर अफसरान ने दहशतगर्द जान शाह सफ़ी को गिरफ्तार किया। वो दाइश खुरासान की मदद करता था। ये एक हफ्ते में अमेरिका में गिरफ्तार होने वाला 4था अफगान शहरी है। और अब आपको बताएंगे, तहरीक इंसाफ के एक तरफ तो गुड गवर्नेंस के दावे, तो दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी आए रोज़ इस्लामाबाद के चक्कर और धरने। अवाम ने वज़ीर आला की गैर मौजूदगी और अदम दिलचस्पी पर तशवीश का इजहार करते हुए सूबे में गुड गवर्नेंस का फुकदान करार दे दिया है। इस हवाले से ये रिपोर्ट देखिए। यह है खैबर पख्तूनख्वा का दारुल हुकूमत पेशावर, जहां पर टूट फूट की शिकार सड़कें, तजाविज़ात, गंदगी के ढेर, हुकूमत की गुड गवर्नेंस और कारकर्दगी का मुंह चिढ़ा रही हैं। अवाम का कहना है कि नए वज़ीर आला अपनी सियासत और धनों में मसरूफ है, जिससे सूबा और अवाम दोनों मुतासिर हो रहे हैं। वो ज़्यादातर अपनी उस पर ज़्यादा फोकस्ड हैं कि वो इस्लामाबाद जाएं, धरने करें, और हमारा जो सीएम है अल्लाह उनको हिदायत दे, लेकिन वो हमारी खिदमत करने के बजाय ज़्यादातर इस चीज़ पर वो अपनी तवज्जो देते हैं कि वो शूबे से बाहर रहें। जितने भी तरक्याती मंसूबे हैं वो जू के तू हैं, सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। इसके अलावा वज़ीर आला साहब का फोकस जो है वो धरने की तरफ है, और वो 2 दिन इस्लामाबाद में होते हैं, 2 दिन छुट्टी होती है। खैबर पख्तूनख्वा में मुसलसल तहरीक इंसाफ की तीसरी बार हुकूमत। तालीमी इमरजेंसी के दावे भी पूरे न हो सके। सूबा भर में आउट ऑफ स्कूल शीटर्स की तादाद 47 लाख तक जा पहुंची। स्कूलों की क्या हालत है, स्कूल से बाहर तकरीबन कुछ 35-40 लाख से ऊपर स्टूडेंटों की तादाद है, और उनकी क्या हालत है, तो इस तरफ बेतवज्जो देनी चाहिए। एजुकेशन का क्या हाल हो गया, जिसकी जो इमरजेंसी थी उसका ये हाल है, तो और गुड गवर्नेंस का आप क्या कहेंगे? आप एजुकेशन देखें, हायर एजुकेशन देखें, तो वहाँ आप बहुत से डिपार्टमेंट बंद हो रहे हैं।
عوام نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی سے صوبے کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کیمرہ مین عابد خان کے ساتھ سجاد حیدر، سما، پشاور۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کی نظریں امن و امان کے قیام، عوامی مسائل کے حل اور گڈ گورننس کے بجائے اٹک پار اڈیالہ جیل پر لگی ہے۔ اپوزیشن کہتی ہے کہ خیبر پختونخوا اللہ کے حوالے ہے۔ پشاور سے عبد الرحمان کی رپورٹ دیکھیے۔ امن و امان کی بگڑتی صورتحال، دہشت گردی اور مالی مشکلات سے دوچار خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کا واحد مشن، قیدی 804 کو جیل سے نکالنا لگتا ہے۔ ہفتے کے 7 دن 2 چھٹی میں گزر جاتے ہیں، جبکہ 5 دنوں میں وزیر اعلیٰ 3 دن جڑواں شہروں راولپنڈی اور اسلام آباد میں رہتے ہیں۔ اپوزیشن جماعتیں صوبے کو صرف 2 دن دینے کو کڑی تنقید کا نشانہ بنا رہی ہیں۔ صرف باتیں کرنا جانتے ہیں مگر کام نہیں۔ ان کو یہ پتہ ہے کہ اڈیالہ جانا ہے، اڈیالہ کھڑے ہونے ہے اور کچھ ٹائم ایکٹنگ کرنی ہے، واپس اپنے صوبے جانا ہے۔ میرے خیال میں یہ لوگ اس صوبے کے ساتھ بالکل مذاق کر رہے ہیں اور صوبے کے عوام کے ساتھ کھیل رہے ہیں، ان کے احساسات اور جذبات کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ فیصلے کون کرے گا، اس صوبے کو کون چلائے گا؟ عملی طور پر اس وقت صوبہ جو ہے وہ بالکل جو صورتحال اس کی ہے اپنی جگہ پہ، کوئی حکومت نام کی چیز نہیں ہے۔ صوبائی حکومت کے ترجمان نے وزیر اعلیٰ سہیل خان کے طرز عمل کا دفاع کیا اور کہا کہ صوبے میں گڈ گورننس پر توجہ دی جا رہی ہے۔ گڈ گورننس کے حوالے سے جو امن و امان کا ہمارا صورتحال ہے، کیونکہ خیبر پختونخوا کی حکومت کو سب سے بڑا چیلنج جو درپیش ہے وہ امن و امان کی صورتحال ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس امن و امان کی صورتحال کے لیے ایک پازیٹیو سٹیپ لیا گیا اور ایک امن جرگہ خیبر پختونخوا میں منعقد کرایا گیا، جو تاریخ کا سب سے بڑا خیبر پختونخوا کا امن جرگہ تھا۔ وزیر اعلیٰ سہیل خان خود بھی احتجاج میں پیش رہتے ہیں اور اب پارٹی قیادت کو ہر رکن پارلیمنٹ اور ٹکٹ ہولڈر کی اڈیالہ جیل اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر حاضری کو لازمی قرار دینے کی تجویز بھی دے ڈالی۔ عبد الرحمان، سما، پشاور۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اڈیالہ جیل کے باہر وقت ضائع کرنے کے بجائے صوبے پر توجہ دیں۔ سہیل خان کو صوبہ بدحال اور کھنڈرات کی صورت میں ملا، انہیں صوبے کی تعمیر و ترقی پر فوکس کرنا چاہیے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی سما سے خصوصی گفتگو، کہا وزیر اعلیٰ اپنی تمام تر توانائیاں گڈ گورننس پر مرکوز رکھیں، ہمیں سیاست اور حکومت کو الگ الگ رکھنا چاہیے۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ محمد سہیل خان آفریدی صوبے میں کم اور اسلام آباد اور اڈیالہ میں زیادہ پائے جاتے ہیں۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں خیبر پختونخوا کے آئینی سربراہ گورنر فیصل کریم کنڈی، ان سے جانتے ہیں۔ جی گورنر صاحب، یہ بتائیں کیا وزیر اعلیٰ یہ صوبہ سنبھال سکتا ہے؟ ان کو فوکس کرنا چاہیے اپنے صوبے کے اوپر، کیونکہ ہمارا صوبہ باقی صوبوں سے علیحدہ ہے، کیونکہ اس وقت آپ دیکھیں ہمارے بارڈر پہ اس سائڈ پہ ٹی ٹی پی جو کام کر رہی ہے اور انٹرنلی اور ایکسٹرنلی جو کام ہو رہے ہیں افغانستان میں جو ہو رہے ہیں یا انٹرنلی ہو رہے ہیں، ان کو سنبھالنا جو ہے اور ہمیں ایک جنگ کی صورتحال میں اس کو وہ کرنا چاہیے۔ لیکن جہاں تک ان کا اسلام آباد کا ہے، چلو میٹنگز ہیں تو اور بات ہے، لیکن جو اڈیالہ کا ہے میں سمجھتا ہوں کہ جب ان کی چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو جاتی ہے اور ملاقات کا ٹائم آ جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر ان کو چلے جانا چاہیے، اور اگر انہوں نے ملاقات کرنی ہے کر لیں۔ میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ہمیں سیاست کو اور حکومت کو علیحدہ علیحدہ رکھنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا جو ہمیں انرجی ہے وہ اپنے گڈ گورننس پہ کرنا چاہیے۔ سہیل آفریدی صاحب کو جو صوبہ ملا ہے وہ ایک بڑی بدحالی کی صورت میں ملا ہے، ایک کھنڈرات کی صورت میں ملا ہے۔ گورننس پہ، کرپشن پہ، ہیلتھ پہ، ایجوکیشن پہ، بہت سی ایسی فیلڈز ہیں جس پہ اگر آپ کہیں تو اس پہ فوکس کرنا چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی مجبوری ہے۔ وزیر اعلیٰ اب تک 10 بار اڈیالہ جیل آئے ہوں گے، باقی دنوں میں انہوں نے اپنے صوبے کے لیے ڈر کر کام کیا ہے۔ پی ٹی آئی کے رکن قومی اسمبلی شاہد خٹک کی سما سے خصوصی گفتگو، کہا کہ وزیر اعلیٰ اسلام آباد میں بھی ہوں تو افسران سے رابطے میں رہتے ہیں۔ دن اڈیالہ، باقی 2 دن چھٹی، تو امور حکومت چلا کون رہا ہے؟ کوئی چھٹی نہیں کرتا سہیل آفریدی۔ ہاں اڈیالہ آنا ہماری مجبوری، ہمارا لیڈر ہے ادھر۔ ٹوٹل کتنے دن آیا اڈیالہ؟ وہ آؤٹ آف 40 10 دن وہ آیا، تو 30 دن میں کیا 30 دن کام کرنے کے لیے کافی نہیں ہوتے؟ اگر آپ کام کرنا چاہتے، وہ کوئی چھٹی نہیں کرتا، وہ 24/7
अवेलेबल होता है चीफ मिनिस्टर हाउस में, रात 1-2 बजे तक लगा होता है चीज़ों के ऊपर। अगर एक दिन ज़ाया भी हो जाए तो सुबह 8 बजे से 2-3 बजे तक भी वो चला जाता है। केपी हाउस में भी फाइलें मंगवाई जाती हैं या उधर ही अमूर चल रहे हैं? आप रिकॉर्ड चेक करा ले खैबर पख्तूनख्वा हाउस का। यहाँ पे जब चीफ मिनिस्टर इस्लामाबाद आता है तो जिन लोगों से काम लेना होता है, जो सेक्रेटरीज चाहिए होते, जो मिनिस्टर चाहिए होते, वो इस्लामाबाद मूव करते, इस्लामाबाद आते हैं। काबीना है, उसके लिए मॉनिटरिंग सिस्टम बनाया हुआ है। आपको पता है सीएम हाउस में ऐसी नई नई चीज़ें हो रही हैं कि ब्यूरोक्रेसी हैरान है।